बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि लाहौर समेत पंजाब भर में डेंगू से बचाव की सरगर्मियां तेज। पंजाब भर से अब तक डेंगू के 53 कंफर्म केसेस सामने आ चुके। लाहौर में भी डेंगू का एक मरीज रिपोर्ट हो गया। सेक्रेटरी महकमा प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर सारा असलम के मुताबिक इस वक्त पंजाब में डेंगू के 2 मरीज जेर इलाज हैं। गुज़िश्ता 24 घंटों में पंजाब में डेंगू का एक केस लाहौर और दूसरा झंग से सामने आया है। महकमा सेहत की सूबा भर में डेंगू लार्वा को तल्फ करने और अफजाइश रोकने के लिए कार्रवाइयाँ जारी हैं। गुज़िश्ता रोज महकमा सेहत की टीमों ने जिला लाहौर में 39,768 इंडोर और 8,439 आउटडोर मकामात को चेक किया, जबकि 549 मकामात से लार्वा तल्फ किया गया। सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर सारा असलम का कहना था कि अवाम से अपील है कि कोरोना की वबा से बचाव की एहतियात के साथ साथ डेंगू से बचाव की एहतियाती तदाबीर भी अपनाएं, जिम्मेदार शहरी का सबूत दें और अपने इर्द गिर्द के माहौल को साफ सुथरा रखें। सफाई का ख्याल रखकर डेंगू मच्छर की अफजाइश को रोका जा सकता है। शहर में गैस्ट्रो के केसेस में बतदरीज इजाफा। टीचिंग हस्पतालों में 65% गैस्ट्रो के मरीज रिपोर्ट हुए। बड़े हस्पतालों में हर तीसरा मरीज गैस्ट्रो में मुब्तला। यौमिया 65% मरीज टीचिंग हस्पतालों का रुख करने लगे। शहर के टीचिंग अस्पतालों की इमरजेंसी में आने वाला हर तीसरा मरीज गैस्ट्रो का शिकार है। न्यू अस्पताल, सर्विसेज अस्पताल, जनरल अस्पताल और जिना अस्पताल की इमरजेंसी में 65% गैस्ट्रो के मरीज जेर इलाज हैं। जराये के मुताबिक शहर में गैस्ट्रो के मरीजों की बड़ी तादाद सामने आने लगी है। गैस्ट्रो के यौमिया 65% मरीज टीचिंग अस्पतालों का रुख कर रहे हैं। नाकिस पानी से तैयार करदा ठंडे मशरूबात और मुज़र सेहत अशिया खुरोनोश के इस्तेमाल के बाइस गैस्ट्रो के मरीजों की तादाद में इजाफा हुआ है। सेक्रेटरी हेल्थ का आइंदा माली साल के बजट से मुतालिक प्लान ऑफ एक्शन तैयार। लाहौर समेत सूबे भर के अस्पतालों में फ्री अद्वियात के लिए 12 अरब 80 करोड़ खर्च होंगे। 113 नए बुनियादी मरकज़ सेहत, 39 ट्रामा सेंटर्स की तामीर व बहाली होगी। 119 तहसील हेडक्वार्टर अस्पतालों की बहाली की मनसूबाबंदी। 25 डिस्ट्रिक्ट हेडक्वार्टर अस्पतालों की अपग्रेडेशन का मनसूबा भी शामिल है। सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर सारा असलम के जारी करदा प्लान ऑफ एक्शन के मुताबिक सरकारी अस्पतालों में फ्री अद्वियात की फराहमी के लिए 12 अरब 80 करोड़ रुपए खर्च होंगे। सारा असलम ने शोबे फाइनेंस और एडमन को तरक्याती बजट 100% खर्च करने का टास्क सौंप दिया। महकमा के लिए मजमूई तौर पर 154 अरब 46 करोड़ 80 लाख रुपए मुख्तस किए गए हैं। गैर तरक्याती अखराजात और मुख्तलिफ प्रोग्राम्स की तकमील की मद में 137 अरब 25 करोड़ रखे गए हैं। 6 अरब 45 करोड़ EPI प्रोग्राम के लिए मुख्तस किए गए हैं। महकमा सेहत डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट पैकेज की स्कीमों को 17 अरब 21 करोड़ की लागत से मुकम्मल किया जाएगा। डिस्ट्रिक्ट डेवलपमेंट पैकेज की नई और पहले से जारी 468 तरक्याती स्कीमों पर 4 अरब 83 करोड़ रुपए खर्च होंगे। सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर सारा असलम का कहना है तरक्याती और गैर तरक्याती बजट की तरजीहात में कोताही बर्दाश्त नहीं की जाएगी। करनालपुरा, औकाफ कॉलोनी और शाह कमाल में पानी की शदीद किल्लत है। अहले इलाका पानी की बूंद बूंद को तरस गए। मकीनों का वासा के खिलाफ एहतजाज और नारेबाजी। मुजाहिरीन कहते हैं कि वासा को मुतादिद शिकायत दर्ज कराई, सुनवाई नहीं हुई। MD वासा का सिटी 42 की खबर का नोटिस। मुतल्लिका SDO को फौरी मसला हल करवाने की हिदायत कर दी। सूरज सवा नेजे पर गर्मी की शिद्दत में करनालपुरा, रावा, औकाफ कॉलोनी और शाह कमाल के इलाकों में 2 रोज से पानी की फराहमी मुअत्तल। अहले इलाके ने पानी की मुअत्तली पर एहतजाजी मुजाहिरा किया और वासा के खिलाफ नारेबाजी की। अहले इलाके ने बताया कि इलाके में 3 ट्यूबवेल्स नस्ब हैं, 2 बिल्कुल ही बैठ गए, एक सिर्फ 50% काम कर रहा है। इलाके से सूबाई वज़ीर महमूद रशीद और विफाकी वज़ीर शफकत महमूद जीते, मगर मुश्किल वक्त में दोनों गायब हैं। महकमे के जो लोग हैं वो आए हमारे इलाके का विजिट करें और देखें कि हमारी जरूरत को किस तरह पूरा कर सकते हैं। उसके लिए अगर टैंक भेजना पड़ते हैं टैंक भेजें और फौरी तौर पर ट्यूबवेल को जो रिपेयर करवाएं, जो भी इसका मसला को फौरी तौर पर हल करवाएं। 2 दिन तो लगातार पानी नहीं आ रहा। असी काफ़ी दफ़ा LDA से वासा दे चक्कर लाए। वफाकी वजीर शफकत साहब, सबाई वजीर मियाँ महमूद रशीद, उन्होंने को काफ़ी दफ़ा जाके मिले हैं। शफकत साहब का घर लागे च आउंदे ही नहीं, वो सिर्फ ये कह देंगे ने कि पानी का मसला हल हो। ये इलाका है वफाकी वजीर तालीम का और सूबाई वजीर हाउसिंग का, जिनके अंडर LDA भी आता है, वासा भी आता है, शहरी मसाइल के मामलात भी आते हैं। और यहाँ पे आप देखें कि जो है ना, यहाँ पे अभी पिछले 2 दिन ऐसे गुजरे हैं कि एक बूंद पानी इस इलाके में नहीं आई है। दो दिन में एक बूंद पानी की नहीं आई है, ना मोटरें चला के आई है, ना किसी तरह से आई है। और लोगों ने एहतजाज जो है वो
मर खप के किया है। सिटी 42 पर खबर नशर हुई तो एमडी वासा ने नोटिस लिया, फौरी मसला हल करवाने की हिदायत की। जब डायरेक्टर वासा इकबाल टाउन से सवाल किया कि मसला कब हल होगा तो जवाब देने से गुरेज किया। यहाँ 2 ट्यूबवेल्स तो बिल्कुल ठीक चल रहे हैं, उनका हमने डिस्चार्ज भी चेक किया, जो एडिक्वेट क्वांटिटी अवेलेबल दे रहा है वाटर की। तो बाकी एक नया ट्यूबवेल भी यहाँ जो है वो उसके प्रपोजल हमने भेज दी है, वो भी उम्मीद है कि जल्दी यहाँ पर लगा दिया जाएगा। जो इलाका मकीनों का कहना है कि वासा के दफ्तर के चक्कर काट रहे हैं मगर कोई सुनवाई नहीं हो रही। कह दिया जाता है कि ट्यूबवेल मंजूर है मगर काम कब शुरू होगा कुछ मालूम नहीं। बूंद बूंद पानी को तरसे अहले इलाका इस वक्त सरापा एहतजाज है। वासा से इल्तिजा कर रहे हैं कि उनके पानी का मसला हल किया जाए ताकि उनकी जिंदगी मामूल पर आ सके। कैमरामैन मोहम्मद नदीम के हमरा फरहान यामीन, लाहौर। हेल्थ इंफॉर्मेशन सर्विस डिलीवरी यूनिट के 300 से ज़ायद डाटा एंट्री ऑपरेटर तनख्वाहों की कम और ताख़ीर से अदायगी पर सरापा एहतजाज बन गए। सिटी 42 बना मुजाहिरीन की आवाज़ तो सेक्रेटरी प्राइमरी हेल्थ सारा असलम ने नोटिस लिया और तनख्वाहें अदा कर दी गईं। साडा हक इत्थे रख और तनख्वाहों की अदम अदायगी के नारे लगाने वाले ये मुजाहिरीन हालिया भर्ती होने वाले डाटा एंट्री ऑपरेटर्स हैं, जिनका दावा है कि 25,000 माहवार पर भर्ती किया गया, लेकिन 3 माह बाद जो सैलरी दी जा रही है वो भी 25 के बजाय 18,000 है। एक्सपो वैक्सीनेशन सेंटर और दीगर सेंटर्स में दिन रात काम किया। हमें कहा 25,000 से ज्यादा आपको सैलरी मिलेगी डेली वेजेस पे, ठीक है। आपने आज शाम को अगर आप फ्री हैं तो आप आ जाए इंटरव्यू के लिए। इंटरव्यू पे आए, इन्होंने साथ ही हमें ज्वाइनिंग उसी दिन ज्वाइनिंग दे दी। हमने दिन रात काम किया, जिधर इनका दिल करता था ये हमें ट्रांसफर कर देते थे। ठीक है, आफ्टर 3 मंथ्स आप ये कह रहे हैं कि जी आपको 16 मिलेगी। आप देखिए इन्होंने 12-12 घंटे हमसे काम लिया, हमने किया। अब हमारा राइट है, हमें जो हमारा हमने काम किया उसका मुआवजा हमें दिया जाए। इन्होंने उस पर भी हमारे डिडक्शन कर दिया, मतलब कम करके हमें पे कर रहे हैं। इन्होंने मिसकम्युनिकेट किया है, ये हमारे साथ बेईमानी कर रहे हैं। सेक्रेटरी प्राइमरी हेल्थ सारा असलम की हिदायत पर डायरेक्टर हेल्थ इंफॉर्मेशन सर्विस डिलीवरी यूनिट अहमद खान ने मुजाहिरीन को राम कर लिया। उन्होंने कहा कि सर्विस रूल्स के मुताबिक 21,062 रुपए तनख्वाह पर ऑपरेटर्स को थर्ड पार्टी के जरिए भर्ती किया गया। ताहम टैक्स कटौती से मुतालिक कंफ्यूजन थी जो दूर कर ली गई। छोटी सी जो कंफ्यूजन थी जो हमने क्लियर की कि इसके ऊपर जो टैक्स है कि वो किस तरह डिटेक्ट होना है, उसके ऊपर हमें अभी जो बात हुई है उन्होंने ये डिफाइन किया है कि आपको आपकी सैलरी पूरी 21,062 रुपए पे की जाएगी, जो टैक्स है वो थर्ड पार्टी बेयर करेगी। ऑपरेटर्स ने तनख्वाहों की कम अदायगी पर काम न करने की धमकी दी तो सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर सारा असलम ने मामले का नोटिस लेते हुए फौरी तनख्वाहों की अदायगी का हुक्म दिया। पंजाब हुकूमत का ऑक्सीजन मसनूआत की ज़ख़ीरा अंदोज़ी करने वालों के खिलाफ अहम फैसला। ऑक्सीजन और तिब्बी आलात की ज़ख़ीरा अंदोज़ी के खिलाफ क्रैक डाउन और मौजूदा पाबंदियों को बरकरार रखने का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। पंजाब हुकूमत की हिदायत पर सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर सारा असलम ने ऑक्सीजन और तिब्बी आलात की ज़ख़ीरा अंदोज़ी में पाबंदी की तौसीक़ का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक पाबंदी 28 जून से 12 जुलाई तक बरकरार रहेगी। ऑक्सीजन और इससे मुतालिका आलात जैसे सिलेंडर, रेगुलेटर और दीगर मसनूआत किल्लत पैदा करके महंगे दामों फरोख्त किया जा रहा था। सेक्रेटरी प्राइमरी एंड सेकेंडरी हेल्थ केयर का कहना है अवामुन नास को मुनाफाखोरों के रहमो करम पर नहीं छोड़ेंगे। और शहर में पतंगबाजी का खूनी खेल जारी है। पाबंदी के बावजूद छुट्टी के रोज मुख्तलिफ इलाकों में बो काटा की सदाएं। सिटी 42 ने फतेहगढ़ में पतंगबाजी की फुटेज हासिल कर ली। रवां साल डोर फिरने से बच्चे समेत 3 अफराद जांबाग जबकि 23 अफराद जख्मी हो चुके। उधर DIG ऑपरेशन का SHOs को पतंगबाजों के खिलाफ धड़ाधड़ मुकदमात दर्ज करने का हुक्म। आसमान पर पतंगे हों या ना हों, पतंगबाजों से थाने भर दिए जाएं। DIG ऑपरेशन ने SHOs को पतंगबाजों के खिलाफ धड़ाधड़ मुकदमात दर्ज करने का हुक्म दे दिया। 37 SHOs को कम मुकदमात दर्ज करने पर सजा सुना दी। थानेदारों ने कारकर्दगी दिखाने के लिए पकड़ धकड़ शुरू कर दी है। खतरनाक केमिकल से बनी पतंग की डोर ट्रांसमिशन सिस्टम में ट्रिपिंग का बाइस बनने लगी। ट्रिपिंग की वजह से गैर एलानिया लोड शेडिंग हो रही है। लेस्को ने पतंगबाजी की रोकथाम के लिए लाहौर पुलिस को मरासला भिजवा दिया। कंपनी ने पतंगबाजी को ग्रिड स्टेशन और ट्रांसमिशन लाइंस के लिए खतरा करार दे दिया है। दुबई टाउन का रिहायशी मजहर जहांगीर घर से मजदूरी करने निकला, लेकिन
23 جون کو جوہر ٹاؤن میں ہونے والے بم دھماکے کا نشانہ بن گیا. اہل خانہ کہتے ہیں کہ بچوں کے سر سے باپ کا سایہ اٹھ گیا. حکومتی امداد کا انتظار ہے. رائیونڈ روڈ دبئی ٹاؤن کا رہائشی مظہر اقبال جو مالی کے طور پر گھروں میں کام کر کے بچوں کا پیٹ پالتا تھا، جوہر ٹاؤن میں ہونے والے بم دھماکے کا شکار ہو گیا. 23 جون کو مظہر روزانہ کی طرح گھر سے کام پر گیا لیکن واپس نہ آیا. سمیرہ بی بی کا کہنا ہے کہ دہشت گردی کے اس حملے نے ان کے بچوں سے باپ کا سایہ چھین لیا. انہیں اب صرف قانون نافذ کرنے والے اداروں سے انصاف چاہیے. جوہر ٹاؤن میں ہونے والے دھماکے کے نتیجے میں 3 افراد شہید ہوئے تھے. شہید مظہر کے اہل خانہ حکومتی امداد کے منتظر ہیں. صبح جب مظہر گھر سے نکلے ہیں 11 بجے تو بچے ساتھ گئے ہیں، بچوں کو چیزیں لے کے دی ہیں دکان سے. اس کے بعد مظہر نے 100 روپیہ بھی دیا ہے بچوں کو بھی گھر لے کے جانا، جب پھر دل کرے تو چیز لے لینا، ماما کو تنگ نہ کرنا. تو میں شام کو جو چیزیں آپ کہہ رہے ہیں میں لے کے آؤں گا. اس کے بعد مظہر اب تک گھر نہیں پہنچے. اب میری حکومت سے یہی اپیل ہے، ان کا کچھ مدد چاہیے مجھے. جوہر ٹاؤن دھماکے کے متاثرین کو امداد دینے کا سلسلہ شروع کر دیا گیا. وزیر اعلیٰ پنجاب کی ہدایت پر ڈی سی لاہور مدثر ریاض ملک نے جناح ہسپتال میں شہید کے لواحقین اور زخمیوں میں چیک تقسیم کیے. ڈی سی لاہور مدثر ریاض ملک نے جناح ہسپتال میں زیر علاج زخمی صفیہ بی بی کو ان کے شہید خامن، بیٹے اور ایک زخمی بیٹے کا 17 لاکھ کا امدادی چیک دیا. زخمی عبدالرحمان محمد انتظار، زاہدہ بی بی اور محمد عاطف علی کو 12 لاکھ روپے کے چیک تقسیم کیے گئے. ڈی سی لاہور مدثر ریاض ملک نے محمد سعید اور شیخ اظہر کو پراپرٹی کا نقصان ہونے پر 1 لاکھ اور 5 لاکھ روپے کے چیک دیے. اس موقع پر ایم ایس جناح ہسپتال، اے ڈی سی آر، اے ڈی سی ہیڈ کوارٹر اور دیگر افسران بھی موجود تھے. دبئی، شارجہ اور ابوظہبی جانے والے پاکستانی مسافروں کے لیے بری خبر. متحدہ عرب امارات حکام کا پاکستانیوں پر سفری پابندی برقرار رکھنے کا فیصلہ. یو اے ای ایویشن نے نوٹس جاری کر دیا. متحدہ عرب امارات حکام کی جانب سے پاکستانیوں پر سفری پابندی برقرار رکھنے کا فیصلہ کیا گیا. یو اے ای ایویشن نے نوٹس جاری کر دیا. نوٹس کے مطابق سفری پابندیوں میں 21 جولائی تک توسیع کی گئی. پاکستان سمیت انڈیا، بنگلہ دیش، سری لنکا، نیپال، ویتنام، یوگینڈا اور ساؤتھ افریقی مسافروں پر بھی پابندی برقرار رکھی گئی ہے. خسارے کا شکار محکمہ ریلوے سرکاری اور پرائیویٹ اداروں سے اپنے اربوں روپے کے واجبات وصول کرنے میں ناکام. اعداد و شمار کے مطابق 10 سے زائد ادارے ریلوے کے 8 ارب 16 کروڑ روپے سے زائد کے نادہندہ ہیں. محکمہ ریلوے سرکاری اور پرائیویٹ اداروں سے اپنے اربوں روپے کے واجبات وصول کرنے میں ناکام ہو گیا. ذرائع کے مطابق 10 سے زائد سرکاری اور پرائیویٹ ادارے محکمہ ریلوے کے 8 ارب 16 کروڑ روپے سے زائد کے نادہندہ نکلے. ٹولنٹن مارکیٹ کو ہائیجینک کاروبار کی بہترین مارکیٹ بنایا جائے گا. کمشنر کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان نے کمیٹیاں تشکیل دے دیں. ٹولنٹن مارکیٹ میں مسائل کے حل کے لیے کمشنر لاہور کیپٹن ریٹائرڈ محمد عثمان کی زیر صدارت اہم اجلاس ہوا. اس سلسلے میں کمشنر کی جانب سے ریگولیٹری قوانین بنانے کے لیے 11 رکنی ماہرین پر مشتمل کمیٹی تشکیل دی گئی ہے. اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی سے این اے 163 وہاڑی کے معروف سیاسی شخصیت ایوب بندیشہ کی ملاقات ہوئی. ساتھیوں سمیت مسلم لیگ کاف میں شمولیت کا اعلان کر دیا. ایوب بندیشہ نے اپنے ساتھیوں زاہد بندیشہ، اویس بندیشہ، پیر یعقوب کھگا، غضنفر الیاس، پیر ہارون شاہ اور پیر زمان شاہ سمیت مسلم لیگ کاف میں شمولیت کا اعلان کیا. اس موقع پر رکن قومی اسمبلی طارق بشیر چیمہ بھی موجود تھے. اسپیکر پنجاب اسمبلی چودھری پرویز الہی کا کہنا تھا، ہر جماعت کی اپنی سیاست اور مقصد ہے. ہماری سیاست کا مقصد پاکستان کی ترقی اور عوام کی فلاح ہے. جمہوریت کو پروان چڑھانے کے لیے حوصلہ اور برداشت کی سیاست کو فروغ دینے کی ضرورت ہے. چودھری پرویز الہی نے کہا کہ ہماری پارٹی کے دروازے ہر محب وطن کے لیے کھلے ہیں. تمام جماعتوں کا پنجاب اسمبلی کی کارروائی میں احسن انداز میں حصہ لینے اور بھرپور تعاون کرنے پر شکریہ ادا کرتا ہوں. طارق بشیر چیمہ کا کہنا تھا، چودھری پرویز الہی کی کاوشوں سے پنجاب میں پہلی بار سینٹ الیکشن میں کسی کا ریٹ نہیں لگا. 2 جولائی کو بے روزگاری مارچ، 4 جولائی کو مہنگائی کے خلاف احتجاج ہوگا. امیر جماعت اسلامی سراج الحق کا اعلان. کہتے ہیں کہ موٹر وے اور ایئرپورٹ کو گروی رکھنے کے فیصلے کو کبھی منظور نہیں کیا جائے گا.
وزیر اعظم کے معاون خصوصی برائے بین المذاہب حافظ طاہر اشرفی نے کہا کہ ریپ کیسز کے ملزمان کو علیحدہ عدالتیں بنا کر سریعان سزا دی جائیں، میڈیا ان کی تصاویر نشر کرے۔ سیرت اکیڈمی اپر مال میں پریس کانفرنس کرتے ہوئے حافظ طاہر اشرفی نے کہا، وزیر اعظم نے فحاشی اور عریانی پر عمومی بات کی۔ قرآن جہاں عورتوں کو حجاب کا حکم دیتا ہے وہیں پر مردوں کو نگاہیں نیچی رکھنے کا حکم دیتا ہے۔ متحدہ علماء بورڈ پنجاب نے وزیر اعظم کے بیان کی حمایت کی ہے۔ انہوں نے کہا کہ اسلام نے عورت کو جو عزت دی ہے وہ کسی دوسرے مذہب میں نہیں ہے۔ معروف کاروباری شخصیت وقار احمد صدیقی کے صاحبزادے عبید الرحمان کی دعوت ولیمہ، سیاسی اور سماجی شخصیات کی کثیر تعداد نے شرکت کی۔ تقریب میں نون لیگ کے رکن قومی اسمبلی رانا مبشر اقبال، سابق MNA مہر اشتیاق احمد بھی شریک ہوئے۔ وقار احمد صدیقی کے صاحبزادے عبید الرحمان کی دعوت ولیمہ میں سیاسی اور سماجی شخصیات نے کثیر تعداد میں شرکت کی۔ دعوت ولیمہ میں مسلم لیگ نون کے رکن قومی اسمبلی رانا مبشر اقبال، سابق MNA مہر اشتیاق احمد، سابق ممبر پنجاب اسمبلی اور سینئر رہنما مسلم لیگ نون ماجد ظہور، ممبر پنجاب اسمبلی بلال یاسین، ایڈیشنل انفارمیشن سیکرٹری مسلم لیگ نون لاہور عامر خان، ٹکٹ ہولڈر PP 151 چودھری باقر حسین اور ڈپٹی میئر نذیر احمد سواتی نے شرکت کی۔ IG پنجاب انعام غنی کے بیٹے کی منگنی کزن کے ساتھ ہو گئی۔ دوست احباب کی جانب سے مبارکباد کے پیغامات۔ IG پنجاب پولیس انعام غنی کے بیٹے حسن انعام کی منگنی اپنی کزن سے انجام پائی۔ منگنی کی تقریب میں صرف خاندان کے لوگوں نے شرکت کی۔ تقریب کو سادگی سے منعقد کیا گیا۔ IG پنجاب کو پولیس افسران اور دوست احباب کی جانب سے مبارکباد کے پیغامات وصول ہو رہے ہیں۔ سوف لاہور چڑیا گھر کی شیرنی کی ممتا مر گئی۔ شیر کے تینوں بچوں کو مصنوعی طریقے سے خوراک دینے کے ساتھ ساتھ طبی سہولیات فراہم کی جا رہی ہیں۔ بچوں کی عمر 1 ماہ، ان میں سے 2 نر اور 1 مادہ شیرنی ہے۔ پیدائش کے وقت شیرنی نے بچوں کو تسلیم نہیں کیا، جس کی وجہ سے ان کو انتہائی نگہداشت میں چڑیا گھر کے ہسپتال میں رکھا گیا ہے۔ 1 فیمیل ہے اور 2 میل ہیں، اور ابھی تک یہ دودھ کے اوپر ہیں، جو کہ آرٹیفیشل دودھ اسپیشلی لائنز کو دیا جاتا ہے، لائنز کے بیبیز کو دیا جاتا ہے، ہم وہ انہیں دے رہے ہیں۔ ان میں سے ایک فیمیل جو ہے اس کی کنڈیشن تھوڑی سی سم ٹائمز جو ہے ایپیلیپسی کی کنڈیشن ہو جاتی ہے۔ چڑیا گھر انتظامیہ کے مطابق شیر کے بچوں کو دودھ اور ملٹی وٹامن دیے جا رہے ہیں۔ عمر کے ساتھ ساتھ ان کی خوراک میں بھی اضافہ اور تبدیلیاں۔ نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا۔